हुकूमती इत्तेहादियों की मुशावरती बैठक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वफाकी वज़रा राना सनाउल्लाह, सरदार अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफी और मलिक अहमद खान भी मुलाकात में मौजूद। पंजाब की सियासत में अहम मोड़। लाहौर हाई कोर्ट का वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए दोबारा गिनती का हुक्म। मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार नहीं होंगे। वज़ीर आला के लिए मतलूबा नंबर हासिल न हुए तो दोबारा पोलिंग होगी। जस्टिस सदाकत अली खान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच का 4-1 से फैसला। अदालती हुक्म पर सूबाई असेंबली का इजलास कल दोपहर 4 बजे तलब। पंजाब असेंबली में दिलचस्प सूरत हाल। नंबर गेम में मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों का पलड़ा भारी। 176 अरकान की हिमायत हासिल। पीटीआई और इत्तेहादियों के पास 168 अरकान। हमजा शहबाज बाआसानी दोबारा वजीर आला मुंतखब हो जाएंगे। पार्टी डायरेक्शन के खिलाफ वोट शुमार नहीं होगा। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अताउल्लाह तारा। पंजाब के खिलाफ फितना खान के जराइम की फहरिस्त तवील है। सूबे को एक बार फिर बहरान में धकेलने वालों को लेने के देने पड़ गए। मैंडेट धांधली से हथियाने की कोशिश करने वाले अब इंतखाब रोकने पर बज़िद हैं। इनके अपने कई अरकान उड़ान भरने को तैयार हैं। हुकूमत खत्म करते करते इन्हें अपनी गिनती पूरी करने के लाले पड़ गए। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। पीटीआई वाले अदालती फैसला पड़े बगैर पहले धमाल डालते हैं, फिर यू टर्न लेते हैं। इमरान खान ने कौमी असेंबली से लेकर पंजाब असेंबली तक आइन शिकनी कराई। उन्होंने अपनी नालायकी और नाअहली छुपाने के लिए मुखालिफिन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया। न्यूट्रल को मदाखलत करने की दावत देने पर आर्टिकल 6 लगता है। इमरान खान को मकसद गाली देना और मुआशरे में इंतशार फैलाना है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। समाजी और माशी तरक्की के लिए पाक चीन इक्तसादी ताउन को मजीद वुसअत देना बहुत अहम है। हुकूमत सरमायाकारी के फरोग के लिए रुकावटें दूर कर रही है। चीनी कंपनियां काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में सरमायाकारी करें। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दोहा का दौरा। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अस्सानी और वज़ीर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया से मुलाकात। दिफा और सिक्योरिटी समेत तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। कतरी क़यादत का खत्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की काविशों का एतराफ़। दोनों मुल्कों के बरादराना तारीखी ताल्लुकात पायदार शराकतदारी में तब्दील हो रहे हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा। तवानाई बहरान की हकीकत और इस शोबे में पीटीआई हुकूमत के गलत फैसलों की तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील देने का फैसला। गर्दिशी और इजाफी बैरूनी कर्जे लेने की वजूहात भी सामने लाई जाएंगी। कमीशन की तमाम कार्रवाई ओपन होगी। वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। स्ट्रेटेजिक रिफॉर्म्स प्रोग्राम के तहत अहम मंसूबे। सरमायाकारों का एतमाद बहाल करने के लिए अहम इक़दामात। कंपनियों के बैंक अकाउंट्स के लिए ऑनलाइन पोर्टल का इजरा। कारपोरेट अकाउंट 48 घंटे में फाल होगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए ऑनलाइन सिस्टम मुतारिफ। अकाउंट खुलवाने के लिए बैंक बार बार दस्तावेजात तलब नहीं करेंगे। मॉनसून का आगाज। आजाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। स्पेल 5 जुलाई तक जारी रहेगा। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट और फैसलाबाद में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने का खदशा। खुजदार, लसबेला, अवरान, बारखान और कोहलू के नदी नालों में तुगयानी का अंदेशा। मकबूजा कश्मीर में काबिज फौज के मसालिम में इजाफा। अमरनाथ यात्रा के मौके पर सख्त पाबंदियां। शहरियों की नकलो हरकत की ड्रोन्स के जरिए निगरानी। रास्तों पर वाक़े तमाम मार्केट बंद रहेंगी। निहत्ते कश्मीरी अपने ही घरों में महसूस। कोरोना लहर शिद्दत इख्तियार कर सकती है। 110 मुल्कों में मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है। ये ना सोचा जाए कि कोरोना खत्म होने वाला है। वायरस मुख्तलिफ शक्लों में मौजूद है। इसको जांचने की सलाहियत में इजाफा कर रहे हैं सरबराह WHO डॉक्टर टेड्रोस एडहनम। अमेरिका का यूरोप में फौजी मौजूदगी बढ़ाने का ऐलान। पोलैंड में मुस्तकिल हेडक्वार्टर कायम होगा।
F-35 लड़ाका तैयारों के 2 इजाफी स्क्वाड्रन बरतानिया में तैनात होंगे। जर्मनी और इटली में मौजूद फौजियों की सलाहियतों में इजाफा किया जाएगा। सदर जो बाइडेन। नेटो सरबराह इजलास में यूक्रेन के लिए तवील मुद्दत इमदादी पैकेज की मंजूरी। रूस के खिलाफ बोस्निया, हर्जेगोविना, मोल्दोवा और जॉर्जिया की मदद रखी जाएगी। मोरितानिया के लिए हिफाजती पैकेज मंजूर। इंडो पैसिफिक में दिफा, जदीद टेक्नोलॉजी और सलामती के शोबों में ताउन जारी रहेगा। नेटो सेक्रेटरी जनरल स्टॉल्टनबर्ग। नेहरू सर जंग के दौर की बाकियात अमरीकी आलाकार के तौर पर मौजूद है। फिनलैंड और स्वीडन की नेटो में शमूलियत से खौफजदा होने की जरूरत नहीं। इन मुल्कों में फौज तैनात हुई तो हिफाजती इक़दाम करेंगे। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन। यूरोप में 2035 से सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियां फरोख्त होंगी। यूरोपीय यूनियन ने मंसूबे की मंजूरी दे दी। 27 मुल्कों का माहौल के तहफ्फुज़ के लिए 2050 तक कार्बन का अखराज सिफर करने का हदफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सलमा कौसर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, इन खबरों की तफसील शामिल करेंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ चाहता है रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इसके मज़ाफ़ात में आज़ान इशा का। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। ज़ेरे इदारत जुनेद सलीम, रोजनामा इंसाफ। हर घर के लिए, घर भर के लिए इंसाफ के तलबगार बनिए। रोजनामा इंसाफ पढ़िए। खबरनामे का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे आज वज़ीर आज़म से होने वाली अहम मुलाकातों की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी भी उनके हमराह थे। वफाकी वज़रा राना सनाउल्लाह, सरदार अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफ़ीक और रहनुमा मुस्लिम लीग नून मलिक अहमद खान भी इस मुलाकात में मौजूद थे। पंजाब की सियासत में अहम मोड़। लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए मुनहरिफ अरकान के वोट निकाल कर दोबारा गिनती कराने का हुक्म दे दिया है। इसी हवाले से मजीद तफसील से आगाह कर रहे हैं शाहिद वफा।
जस्टिस सदाकत अली खान की सरबराही में लाहौर हाई कोर्ट के 5 रुकनी फुल बेंच ने 4-1 की अक्सरियत से फैसला सुनाते हुए हुक्म दिया कि पंजाब असम्बली के 25 मुनहरिफ अराकीन को निकाल कर वोटों की दोबारा गिनती की जाए। दोबारा राय शुमारी के बाद जिस उम्मीदवार को अक्सरियत हासिल हो उसे कामयाब करार दे दिया जाए। फैसले के मुताबिक गिनती के अमल के दौरान तमाम मुतल्लिका इदारे अदालती अहकामात पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाएंगे और गवर्नर पंजाब नौमुंतखब वज़ीर आला से अगले रोज़ 11 बजे तक हल्फ लेने के पाबंद होंगे। फैसले के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अताउल्लाह तारड़ ने वाज़ेह किया कि अदालत ने अपने फैसले में वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब को कालअदम करार नहीं दिया। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून को अब भी पंजाब असम्बली में वाज़ेह अक्सरियत हासिल है। ना इलेक्शन को कुलअदम करार दिया है और ना ही फ्रेश इलेक्शन कराने की हिदायत दी है, महज पिछले इलेक्शन को आगे कंटिन्यू करने का कहा है 25 वोट माइनस करके। तो हमारी जो तादाद है इस वक्त वो 177 है, 177 तादाद है। जो तहरीक इंसाफ और काफली का इत्तेहाद है उनकी तादाद 168 है। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना मशहूद ने कहा कि वोटों की दोबारा गिनती के दौरान हंगामा आराई करने और बदनज़मी फैलाने वाले अनासर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। डिप्टी स्पीकर के नीचे ये इलेक्शन होगा। अगर किसी ने इलेक्शन प्रोसेस को रोकने की कोशिश की, अगर किसी ने मेंबर्स को दबाने की कोशिश की, तो उनके खिलाफ अब कार्रवाई हुकूमत नहीं करेगी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डायरेक्ट अदालत कार्रवाई करेगी। फुल बेंच के फैसले के मुताबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज और उनकी काबीना के फैसलों को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने बेंच के दीगर 4 जज साहिबान के फैसले से इख्तलाफ किया। शाहिद वफा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि पंजाब को एक बार फिर बहरानों में धकेलने वालों को लेने के देने पड़ गए। सूबे के मैंडेट को एक बार फिर धांधली से हथियाने की कोशिश करने वाले अब इंतखाब रोकने पर बज़िद हैं, क्योंकि उनके अपने बहुत सारे अरकान उड़ान भरने को तैयार बैठे हैं। अपने ट्वीट में मरियम नवाज ने कहा कि हुकूमत खत्म करते करते इन लोगों को अपनी गिनती पूरी करने के लाले पड़ गए। उनका कहना था कि 2018 में पंजाब के अवाम से उनका मैंडेट छीनने से लेकर फरागोगी, पीरनी साहिबा और मनीगाला गैंग के जरिए पंजाब के पैसे और वसाइल पर डाका डालने और अब पंजाब के अवाम अपने हुकूक से महरूम समेत फितना खरान के जराइम की फहरिस्त तवील है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा है कि पीटीआई वाले अदालती फैसला पढ़े बगैर पहले धमाल डालते हैं, फिर यूटर्न लेते हैं। इमरान खान ने कौमी असम्बली से लेकर पंजाब असम्बली तक आइन शिकनी कराई है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान ने 4 साल अपनी नाअहली और नाकामी छुपाने के लिए इंतकामी सियासत की। तफसील बताएंगे समीउल्लाह। न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इत्तलाआत और नशरियात की वफाकी वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि कौमी असम्बली से लेकर पंजाब असम्बली तक इमरान खान ने आइन शिकनी कराई। अदालतों में इमरान खान के बनाए मुकदमात झूठे साबित हुए। इन्होंने नेशनल क्राइम एजेंसी को तमाम डेटा भेजा, वहां से इनको तमाचे पड़े। जो फैसले हाई कोर्ट्स के आए आपने उनको चैलेंज नहीं किया। आपकी जो नैब था वो जब सबूत देने का टाइम आता था तो वो सबूत देने की बजाय भाग जाते थे। सुप्रीम कोर्ट से आपने शहबाज शरीफ की बेल के खिलाफ जो अपील की, आपने वो अपील विड्रॉ की, क्योंकि और अपील को विड्रॉ करने का मतलब ये होता है कि वो फैसला बिल्कुल दुरुस्त था कि मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन नहीं हुई। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने बतौर वजीर आजम मुबैना साइफर पर शफाफ तहकीकात क्यों नहीं कराई और क्यों 28 मार्च तक इंतजार किया। आलमी साजिश के खिलाफ इंक्वायरी इमरान खान ने कमीशन बनाकर क्यों नहीं शुरू करवाई। हमजा शहबाज के केस के खिलाफ जो पंजाब में हुआ है, उस केस के खिलाफ मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। प्रेसिडेंट से लेकर, स्पीकर से लेकर, डिप्टी स्पीकर से लेकर, गवर्नर से लेकर और स्पीकर पंजाब असेंबली तक आपने आइन शिकनी करवाई, उस सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे? क्या मुंह लेकर जाएंगे? जब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नारे लगाते रहे कि डी चौक पहुंचो, जिस सुप्रीम कोर्ट ने आपको H9 में जलसा करने की इजाजत की, उस सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। मरियम औरंगजेब ने कहा कि मीडिया ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह पर मबनी रिपोर्टिंग की। पीटीआई वाले फैसला पढ़े बगैर धमाल डालते हैं और फिर यू टर्न ले लेते हैं। समीउल्लाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आला पंजाब के शफाफ इंतखाब के इनेकाद के लिए असम्बली सेक्रेटेरिएट ने ज़ाब्ता इखलाक जारी कर दिया है। सेक्रेटरी पंजाब असम्बली के मुताबिक अरकान असम्बली और स्टाफ के मेहमानों पर मुकम्मल पाबंदी होगी। स्पीकर बॉक्स, ऑफिसर बॉक्स और मेहमानों की गैलरीज मुतफल होंगी। मीडिया प्रेस गैलरी के जरिए वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन की कवरेज करेगा।
ایوان میں موبائل فون لے جانے پر مکمل پابندی ہوگی۔ وزیر سرمایہ کاری بورڈ چودھری صالح حسین نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ انہوں نے وزیر اعظم کو ملک میں سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے اقدامات کے بارے میں بریف کیا۔ وزیر اعظم سے ارکان قومی اسمبلی خالد حسین مکسی، عبید اللہ شادی خیل اور امانت شادی خیل نے بھی ملاقات کی اور سیاسی صورتحال اور حلقوں سے متعلق امور پر گفتگو کی۔ رکن قومی اسمبلی اسلم بھوتانی نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اس ملاقات میں ترقیاتی منصوبوں سے متعلق بات چیت ہوئی، جبکہ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان اور چین کی بڑھتی ہوئی مضبوط اقتصادی شراکت داری پاکستان کی سماجی و معاشی ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔ اتحادی حکومت ملک میں سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے رکاوٹوں کو دور کر رہی ہے۔ انہوں نے یہ بات چینی کمپنی نورینکو کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وزیر اعظم نے قابل تجدید توانائی اور بالخصوص شمسی توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنے کی پیشکش کرتے ہوئے حکومت ملک میں کاروبار دوست ماحول کی فراہمی کے لیے کوشاں ہے۔ انہوں نے لاہور اورنج لائن میٹرو ٹرین منصوبے میں کمپنی کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ دونوں حکومتوں کے درمیان یہ پہلا منصوبہ تھا جس کی کھلی بولی دی گئی۔ کم بولی دینے والے کے ساتھ مزید مذاکرات ہوئے جس سے $60 کروڑ کی بچت ہوئی۔ ملکی تاریخ میں یہ ایک اہم سنگ میل تھا۔ چینی وفد نے ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے وزیر اعظم کی انتھک کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو چین کا بہترین دوست قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان کی کاروبار دوست پالیسیوں سے غیر ملکی سرمایہ کاری کو سہولیات ملی ہیں۔ وفد نے ٹھٹھا میں ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے 100 میگا واٹ کا پلانٹ لگانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے صدر شی جن پنگ اور وزیر اعظم لی کی چیانگ کی طرف سے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت، بالخصوص موجودہ معاشی صورتحال پر حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے قطر کا سرکاری دورہ کیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنے دورے میں قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی اور وزیر دفاع ڈاکٹر خالد بن محمد سے علیحدہ ملاقات کی۔ ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور، دفاع اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ دونوں برادر ملک دوستانہ تعلقات کی طویل تاریخ رکھتے ہیں۔ برادرانہ تاریخی تعلقات پائیدار شراکت داری میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ ملاقاتوں میں افریقین نے تمام شعبوں میں باہمی تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔ ملاقاتوں میں قطر کی قیادت نے خطے میں امن و استحکام کے حوالے سے پاکستان کی کاوشوں کو سراہا اور حکومت نے توانائی بحران کی حقیقت اور اس شعبے میں PTI حکومت کے غلط فیصلوں کی تحقیقات کے لیے کمیشن تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال اور رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ گردشی اور اضافی بیرونی قرضے لینے کی وجوہات بھی سامنے لائے جائیں گی اور اس کمیشن کی تمام کارروائی اوپن ہوگی۔ اس بارے میں رپورٹ کریں گی وقار حیدر۔ حکومت کا گزشتہ دور حکومت میں پیٹرولیم کے شعبے میں غلط فیصلوں کی تحقیقات کے لیے کمیشن بنانے کا فیصلہ۔ کمیشن کی رپورٹ عوام کے سامنے رکھی جائے گی۔ عمران خان کابینہ کے غلط فیصلوں سے ملک کو اربوں روپے کا نقصان ہوا، یہ کہنا ہے نون لیگ کے سینئر رہنما شاہد خاقان عباسی کا۔ کمیشن کی کارروائی میڈیا اور عوام کے لیے اوپن ہوگی۔ وزیر اعظم صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے قانون کے تحت ایک کمیشن بنایا جائے جو مکمل غیر جانبداری سے بجلی کے سیکٹر میں، گیس کے سیکٹر میں، پیٹرول کے معاملات میں، ڈیزل کے معاملات میں، LNG کے معاملات میں نقصانات ہوئے ہیں، ان تمام معاملات کا جائزہ لیا جائے اور ایک رپورٹ جو ہے کمیشن وہ پاکستان کے عوام کے سامنے رکھے تاکہ وہ ان حالات سے آگاہ ہوں جو ملک میں کمی ہے بجلی اور گیس کی، اس کے ذمہ دار کون اشخاص ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ عمران خان نے بر وقت فیصلے نہ کر کے ملک کو تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا ہے۔ توانائی اور معیشت کی بدترین حالت ورثے میں ملی۔ آج جو توانائی کی بدحالی اور لوڈ شیڈنگ کا بحران ہے، اس کی پشت کے اوپر عمران خان کی حکومت کا آج سے 8 مہینے پہلے LNG کے سودے نہ کرنا، بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں کے لیے ایندھن کے سودے نہ کرنا اور اپریل 2022 میں خزانہ خالی کر کے معیشت کو چلے جانا ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا مزید کہنا تھا کہ تحقیقاتی کمیشن عمران دور کے ملک کو دیوالیہ کرنے کے اقدامات سامنے لائے گا۔ انہوں نے کہا ملکی معیشت کو بحال کرنے کے لیے مسلسل محنت کر رہے ہیں۔
عوامی مسائل کے حل، ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ اور سمندر پار پاکستانیوں کو سہولتوں کی فراہمی کے لیے اسٹریٹجک ریفارمز پروگرام کے تحت کئی منصوبوں پر کام ہو رہا ہے۔ اسٹریٹجک ریفارمز پروگرام کے سربراہ سلمان صوفی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر مختلف شعبوں میں اصلاحات کر رہے ہیں۔ تفصیل سے آگاہ کریں گے ذیشان علی بھٹی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیراعظم کے اسٹریٹجک ریفارمز کے سربراہ سلمان صوفی نے کہا ہے کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف کی ملک میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آن لائن سسٹم متعارف کرا دیا گیا ہے۔ چیک سے متعلق اسٹیٹ بینک نیا طریقہ کار لا رہا ہے۔ SCCP نے اب ایک آن لائن پورٹل جو ہے وہ آلریڈی انٹروڈیوس کروا دیا ہے، جس میں تمام کمپنیوں کے ڈاکیومنٹس آن لائن اویلیبل ہیں، اور اب بینکس کو یہ اسٹرکٹ انسٹرکشنز SBP کی طرف سے جا چکی ہے کہ آپ نے کسی بھی کمپنی سے کوئی پیپر بیس ڈاکیومنٹ نہیں مانگنا، اور تمام ڈاکیومنٹس جو SCCP کی آن لائن ویب سائٹ پہ موجود ہیں آپ اس سے وہ ایکسیس کریں گے، اور صرف جو کمپنی کے ڈائریکٹرز کے شناختی کارڈ اور ان کی جو بورڈ ریزولوشن کی بیس پہ ان کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کھول دیا جائے گا۔ یہ بہت بڑا سٹیپ ہے ہمارے ڈیجیٹل جو فری لانسرز کے لیے کہ وہ اب اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ اپنی صرف ID کارڈ کی بیس پر جو ایڈریس ہے اس پہ کھول سکتے ہیں۔ سلمان صوفی کا کہنا تھا کہ سفر سہیلی کے نام سے ایک اپلیکیشن لانچ کی جا رہی ہے۔ ریلوے کے سفر کے دوران کسی خطرے کی صورت میں اپلیکیشن میں موجود ایک بٹن دبانے سے ٹرین رک جائے گی۔ وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر پرائم منسٹر کا ایک ٹریڈ مارک انیشیٹو تھا جو کہ ملتان میں لانچ کیا گیا تھا پنجاب میں۔ اب آئی ایم گلیڈ ٹو رپورٹ کہ پنجاب اور سندھ میں اس کو ری لانچ کیا جا رہا ہے۔ وومن آن ویلز جو پرائم منسٹر کی ایک سگنیچر اسکیم ہے جس میں عورتوں کو سبسڈائزڈ اسکوٹیز فراہم کی جائیں گی، وہ پورے پاکستان میں فیمیل پولیو ورکرز، فیمیل ٹیچرز، آپ کے بیسک ہیلتھ یونٹس کی فیمیل جو ہیں وہ ٹیکنیشینز، اور فیمیل اسٹوڈنٹس اور انٹرپرینیورز، ان کو سبسڈی کے اوپر وومن آن ویلز کی جو اسکوٹیز ہیں وہ فراہم کی جائیں گی۔ وزیراعظم کے اسٹریٹجک ریفارمز کے سربراہ کا مزید کہنا تھا کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف جلد CPR پروگرام کا آغاز کریں گے۔ اسلام آباد میں جانوروں کی مارکیٹ کو ریگولیٹ کیا جا رہا ہے۔ ذیشان علی بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کے درمیان آزادانہ تجارتی معاہدے پر جلد دستخط کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ سوئٹزرلینڈ کے سبکدوش ہونے والے سفیر سے گفتگو کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ معاہدے سے تجارت اور معیشت کے شعبوں میں بہتر اور تیز رفتار تعاون کا باضابطہ فریم ورک میسر ہوگا۔ سوئٹزرلینڈ پاکستان میں فوڈ پروسیسنگ، فارماسیوٹیکل، کیمیکل اور انجینئرنگ کے شعبوں میں چھٹا بڑا سرمایہ کار ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ عالمی برادری بھارت میں بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا اور شدت پسندی کا سنجیدگی سے نوٹس لے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک نے عوامی خدمت اور فلاح کے شعبے میں بے مثال خدمات انجام دی، کمزور طبقوں کی بہبود کے لیے تنظیم کی کاوشوں پر مشکور ہیں۔ صدر مملکت نے اسماعیلی کمیونٹی کی امامت کے 65 سال مکمل ہونے پر عزت مآب آغا خان کو مبارکباد دی ہے۔ اور ابھی بات ہو جائے کورونا وائرس سے متعلق۔ ملک بھر میں کورونا وائرس کے باعث مزید 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ قومی ادارے صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 18,813 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 641 مثبت رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں کرونا کے نئے مریضوں کی شرح 3.41% ریکارڈ کی گئی۔ ادھر عالمی ادارہ صحت نے خبردار کیا ہے کہ کرونا ابھی ختم نہیں ہوا، اس لیے احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ WHO کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر ٹیڈروس گیبریئسس نے کہا کہ دنیا میں وائرس نے مختلف شکلوں میں پھر سے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ دنیا کے 6 میں سے 3 خطوں میں کرونا کی وجہ سے اموات کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ 110 ممالک میں کرونا وائرس دوبارہ فعال ہو رہا ہے، جو وائرس کی BA4 اور BA5 مختلف شکلوں میں سامنے آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی کو بھی شک میں نہیں رہنا چاہیے کہ کرونا وائرس ختم ہو گیا ہے، بلکہ اب یہ وبائی بیماری میں بدل رہا ہے، یہ ختم نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں 12 ارب سے زیادہ ویکسین تقسیم کی جا چکی ہیں۔ وائرس کے حملے سے بچنے کا صرف ویکسین ہی واحد راستہ ہے۔ بات کرتے ہیں کچھ بھارت کے غیر قانونی طور پر زیر قبضہ جموں و کشمیر کی، جہاں پر بھارتی فورسز نے ہندو امرناتھ یاترا کے نام پر خوف و دہشت کی نئی لہر کا آغاز کر دیا ہے، جو 11 اگست تک جاری رہے گا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یعنی شاہدین نے ذرائع ابلاغ کو بتایا کہ قابض انتظامیہ نے سری نگر جموں ہائی وے پر بھارتی فوجیوں کی بھاری نفری تعینات کر رکھی ہے اور کسی کو بھی امرناتھ یاترا کے راستوں پر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ راستوں پر واقع تمام دکانوں کو جبری طور پر بند کرا دیا گیا ہے، جبکہ بھارتی فوج شہریوں کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے لیے ڈرونز کے ذریعے نگرانی کر رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے ایک بیان میں عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ قابض فورسز کی طرف سے کشمیریوں کے ساتھ روا رکھے گئے غیر انسانی سلوک کے خلاف اپنی آواز بلند کریں۔ حریت قیادت نے کہا کہ بھارت ان اوچھے ہتھ کنڈوں کے ذریعے کشمیریوں کے جذبہ حریت کو کمزور ہونے میں
हरगिज कामयाब नहीं होने देगी। मोदी हुकूमत ने एक और अफसोसनाक इकदाम में बुलडोजर के जरिए भारतीय मुसलमानों को निशाना बनाने के बाद अब कश्मीरी मुसलमानों के घरों को मुजाहिदीन के ठिकाने करार देकर तबाह करना शुरू कर दिया है। भारतीय फौज धमाके से तबाह होने वाले मकानात की फुटेज भी जारी करती है। ऐसे ही एक ताज़ा तरीन वाक़े में जिला बांडीपुरा के इलाके नादी हिल में एक गरीब कश्मीरी के घर को धमाके से उड़ा दिया गया। इलाके में खौफ और हरास का माहौल पैदा करने के लिए उसकी फुटेज मीडिया को भी जारी की गई। और अभी आपको लिए चलते हैं कासिम के जानिब, जो आपको बताएंगे मौसम की सूरत हाल। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, मौसम ने एक और करवट ले ली है। मुल्क भर में बरखा रुत का आगाज हो गया है। मुजफ्फराबाद समेत आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। शाम के वक्त गरज चमक के साथ होने वाली बारिश के बाद शहरियों ने सुख का सांस लिया। कोहलू समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में भी मानसून की बारिश ने भीगे मौसम की नवीद सुना दी। मैदानी इलाकों में जारी शदीद गर्मी का जोर टूट गया और मौसम खुशगवार हो गया। मानसहरा, एबटाबाद, नौशहरा और गलियात समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में भी मानसून की बूंदों ने शहरियों को सुहाने मौसम की खुशखबरी सुना दी। गर्मी की शिद्दत की वजह से बालाई अजला में ग्लेशियर पिघलना शुरू हो गया है। जिला लोर चित्राल गर्म चश्मा किला के आरकरी में ग्लेशियर पिघलने से बरसाती नाले में शदीद तुग़यानी आ गई है। वादी हुंजा के इलाके हसन आबाद में गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बाद शिश पर ग्लेशियर से पानी के बहाव में इजाफा देखा गया है, जिसके बायस हर किस्म की ट्रैफिक को शाहराह नगर मुंतकिल कर दिया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मानसून का स्पेल 5 जुलाई तक जारी रहेगा। इस दौरान पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, गुजरावाला, सियालकोट और फैसलाबाद में नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का खदशा है। मानसून बारिशों के बायस खुजदार, लसबेला, अवरान, बारखान और कोहलू के नदी नालों में तुग़यानी का अंदेशा है। NDMA ने मानसून बारिशों के दौरान मुतालिका इदारों को हंगामी सूरत हाल में अलर्ट रहने की हिदायत जारी कर दी हैं। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। नौकुंडी, दालबंदीन, चिलास, नूरपुर, थल 47, दादू और बहावलनगर में 46 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आखिर में मुख्तलिफ शहरों के रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत: इस्लामाबाद 36, लाहौर 34, कराची 35, पेशावर 41, कोयटा 42, गिलगित 44, मुजफ्फराबाद 42, मरी 25, दीर 37, चित्राल 42, रावलाकोट 29, मालम जब्बा 30, फैसलाबाद 41, मुल्तान 40, सरगोदा 41, श्रीनगर 34, जम्मू 32, लेह 41, पुलवामा 27, अनंतनाग 26, शोपियां 30 और बारामूला में 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम का हाल आप जान चुके हैं। रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। और अभी आपको बताएं कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पार्लिमानी निज़ाम का आलमी दिन मनाया गया, जिसका मकसद अवामुन्नास को निज़ाम जमहूरियत में पार्लिमान की अहमियत से आगाह करना और जमहूरी अक़दार से रूशनास कराना है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में कहा कि पार्लियामेंट रियासत का एक बुनियादी सतून है और कौम को दरपेश मसाइल के अजाले का हतमी फोरम है। पार्लिमान मुल्क के मुश्तरका मुस्तकबिल, पायदार तरक्की और माशरे के तमाम तबकात की फलाह बहबूद को यकीनी बनाने के लिए कोई मौका ज़ाया न करे। मरियम मलिक की रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में करारदाद की मंजूरी के बाद आलमी पार्लिमानी यूनियन का क़याम अमल में लाया गया और करार दिया गया कि 30 जून को पार्लिमानी निज़ाम के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाएगा। पाकिस्तान में भी पार्लिमानी निज़ाम के तहत हुकूमत चल रही है। अवाम अपने कीमती वोट के जरिए कौमी और सूबाई असम्बली के लिए पार्लियामेंटेरियंस मुंतखब करते हैं, जो असम्बली के फ्लोर पर अपने हल्के के अवाम के मसाइल को उजागर करते हैं। पार्लियामेंट को तमाम इदारों की माँ कहा जाता है। अवाम के मसाइल को हल करना, कानून साजी करके उनको पार्लिमानी निज़ाम का हिस्सा बनाना, उनकी राय को पार्लिमान के अंदर प्रोजेक्ट करना जमहूरी निज़ाम का असल खासा है। जमहूरियत के निज़ाम की खूबी ये है कि ये तर्ज हुकूमत अवाम की तरफ से अवाम के लिए हुकूमत है। इख्तलाफ राय पार्लिमानी निज़ाम में सियासत का हुस्न है, जिससे सियासी मामलात को बेहतर तरीके से हल करने में मदद मिलती है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का पार्लिमानी निज़ाम के आलमी दिन के हवाले से कहना है कि पार्लियामेंट कौम को दरपेश मसाइल के अजाले का हतमी फोरम है। पार्लिमान को आम आदमी को दरपेश मुश्किलात कम करने पर तवज्जो देने, खवातीन, बच्चों और खसूसी अफराद के मसाइल पर कानून साजी के लिए ठोस इक़दामात करने चाहिए। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से लाहौर में मुलाकात की। इस मौके पर गवर्नर पंजाब ने कहा कि मुल्क कौम की तरक्की और इस्तेहकाम मौजूदा हुकूमत की तरजीह है। हुकूमत मुल्क को दरपेश मसाइल के हल के लिए पुरअज़्म है। इस मौके पर मतदान से ताल्लुक़ रखने वाले सेनेटर दिलावर खान और सेनेटर तला महमूद भी मौजूद थे।
आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली ने आइंदा माली साल के लिए 1 खरब 63 अरब 70 करोड़ रुपए का बजट मंजूर कर लिया है। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि मुश्किल माली हालात में बेहतरीन बजट पेश किया। उन्होंने कहा कि नंबरदारी निज़ाम, पंचायत और मालिया सिस्टम को बहाल किया जा रहा है। गुज़श्ता दिनों भारत में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व अस्हाबिही वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की जसारत की गई, जिसकी भरपूर मज़म्मत करता हूँ। आखिर में ऐवान का इजलास गैर मुअय्यन मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। रुख करते हैं गिलगित बल्तिस्तान का, जहां पर GB असेंबली ने 1 खरब 19 अरब 32 करोड़ रुपए के बजट की मंजूरी दे दी है। बजट पर बहस समेटते हुए वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद खान ने कहा कि खित्ते की तरक्की और खुशहाली के लिए हुकूमत को रेवेन्यू में इजाफा करना होगा। वज़ीर आला ने कहा कि इलाके के मसाइल के हल के लिए वफाक से ग्रांट को बढ़ाना होगा। उन्होंने कहा कि वेस्ट मैनेजमेंट के लिए फीस का तयन होना चाहिए ताकि इदारे को रेवेन्यू हासिल हो सके। वफाकी काबीना ने माहौल दुश्मन फुजला ठिकाने लगाने से मुतालिक कौमी पॉलिसी मंजूर कर ली। फ़ज़ाई आलूदगी से निपटने के लिए कौमी सतह पर इक़दाम किए जा रहे हैं। इसी हवाले से तफसील बताएंगे अनीस आवान। जहरीले फजले के अखराज से ज़ेर ज़मीन पानी, ज़राअत और माहौलियात को शदीद खतरात लाहक हैं। पाकिस्तान में इस मसले से निपटने के लिए नेशनल हैज़र्डस वेस्ट मैनेजमेंट पॉलिसी की काबीना से मंजूरी दे दी गई है। माहौलियाती तब्दीली की वफाकी वजीर शेरी रहमान ने इस हवाले से अपने वीडियो पैगाम में कहा कि पॉलिसी से माहौल को खतरनाक असरात से बचाने में मदद मिलेगी। बहुत सारे माजी में NOCs इशू हुए हैं और यहाँ रिसाइकल इंडस्ट्री और पंखों में एल्यूमिनियम यूज होता है, बहुत सारी चीज़ों में बट बहुत सारा जो रिसाइकल नहीं होता उसकी प्रोसेसिंग के लिए कैपेसिटी होनी चाहिए, मॉनिटरिंग होनी चाहिए। सेनेटर शेरी रहमान का कहना है कि तमाम सूबे इस पॉलिसी के हवाले से मुत्तफिक हैं और खतरनाक फजले के मामले से निपटने के लिए सूबों की सलाहियत को बढ़ाना होगा। इंटरनल वेस्ट मैनेजमेंट की पॉलिसीज और काम जो है अमली काम वो मुस्तहकम हो और जो ट्रांस बाउंड्री दूसरे ममालिक से आ रहा है उसकी भी क्लासिफिकेशन, उसकी रेगुलराइजेशन, उसको किस तरह आप सेफली मैनेज कर रहे हैं। वफाकी वजीर ने कहा कि पाकिस्तान मजमूई माहौलियाती आलूदगी में 1% हिस्सा डालता है, लेकिन पाकिस्तान को शदीद माहौलियाती तब्दीली के असरात का सामना करना पड़ता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को माहौल दोस्त तवानाई के जराये पर मुंतकिल करने की जरूरत है। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में मीडिया से बात करते हुए वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि साबिक हुकूमत ने LNG नहीं खरीदी, जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना है। इमरान खान बहतान बाजी की वजह से रुस्वा हो रहे हैं। सरमाई में हमारी हुकूमत संभालने से पहले वजारत ख़जाना ये ऐलान कर चुकी थी कि आखिरी सरमाई के लिए तरक्याती बजट के लिए ज़ीरो रिलीज़ होगी। ज़ीरो रिलीज़ का मतलब यह है कि ख़जाना खाली था। तो एक तरफ ख़जाना खाली कर गए, दूसरी तरफ गैस के सौदे जब किए जाने चाहिए थे वो नहीं किए। इस्लामाबाद में तरबियती वर्कशॉप से खिताब करते हुए मुशीर उमूर कश्मीर कमरुज़्ज़मान कायरा ने कहा है कि मकामी ज़बानों की तरवीज के बगैर समाजी और इक़्तिसादी तरक्की का हुसूल मुमकिन नहीं है। इस बारे में रिपोर्ट करेंगे राना इफ्तिखार अहमद। मशीर बराए उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कमरुज़्ज़मान कायरा ने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में बैनुल अक़वामी ज़बानों की तरबीती वर्कशॉप की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हमारी सकाफ़त और हमारा माजी बहुत मजबूत है, इसमें ज़ुबान का बुनियादी किरदार है। उन्होंने कहा कि वालिदैन और असातिज़ा पर लाजिम है कि वो बच्चों को ज़ुबान और सकाफ़त से वाबस्ता रखें। ज़बान एक बेहतरीन ज़रिया होती है, वो लिखी हो या बोली जाने वाली ज़बान हो, जो मुझे अपने माजी के साथ भी जोड़ती है, अपने मुस्तकबिल के साथ भी जोड़ती है। जो बड़े बड़े चैलेंजेस होते हैं, उन चैलेंजेस से ओहदा बरा होने के लिए एकेडमिया हमेशा, रिसर्चर्स हमेशा कौमों को रहनुमाई देते हैं। और आज भी हमें इल्म की तरफ वापस आना होगा, इल्म वालों की तरफ वापस आना होगा। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल क़य्यूम, प्रोफेसर डॉक्टर सदफ मुंशी और डॉक्टर गुलाम अली ने कहा कि मादरी ज़बानों से फासले कम होते हैं और लोग एक दूसरे के करीब आते हैं, इसलिए मादूम होती हुई ज़बानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मिलकर काम करना होगा। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कहते हैं तस्वीरों की अपनी ज़बां होती है, जिसको इस्लामाबाद में होने वाली नुमाइश में 14 आर्टिस्ट तलबा ने अपने फ़न से अया किया। इसी हवाले से तफसील बताएंगे चौधरी मज़हर।
اسلام آباد میں مسنگ لنکس کے نام سے ہونے والی نمائش سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ تصاویر میں ملی تہذیب و ثقافت کا عکس و جمال نظر آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پیشہ ورانہ تعلیم و تربیت کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے۔ ہم نے اسکل کی طرف جانا ہے، ہم نے ووکیشنل ٹریننگ کی طرف جانا ہے، ہم نے ٹیکنالوجی کی طرف جانا ہے، تو تاکہ دنیا میں جس کی ضرورت ہے ہم اس طرف جائیں، اور ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا تعلیم سے یافتہ ہوتے ہیں یا ڈگریاں لیتے ہیں ان کو جاب ملے۔ تصاویر جو اپنے اندر زندگی کی حقیقتوں کے کئی راز چھپائے ہوتی ہیں، دیکھنے والا جب ان کو دیکھتا ہے تو وہ ماضی کے جروکوں میں کھو جاتا ہے۔ آرٹسٹوں کا کہنا ہے کہ ہم نے تصاویر میں انسانی چہروں سے لے کر فطری مناظر اور ساکت اشیاء کی مختلف انداز میں منظر کشی کی ہے۔ اس نے بہت اسکلفلی پینٹ کیا ہوا ہے، ایون جو اس نے اسکن ٹون پینٹ کیا ہے وہ اتنی فلالیسلی پینٹڈ ہے، تو یہ سب چیزیں جو کہ انسپائر کرتی ہیں۔ ہر ایک ویژول آرٹسٹ کا ایک ویژول لینگویج ہوتے ہیں، مطلب اس کو ہم تصویروں سے بیان ہوتے ہیں، اس کو وہ فل فریڈم ہوتا ہے کہ وہ اپنے پرسنل ایکسپیرینسز، وہ دکھ سکھ، وہ جو مشکلات ہوتے ہیں وہ اس کو آرٹ میڈیم کے تھرو، اپنی ایک لینگویج کے تھرو وہ بڑے آسان طریقے سے لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ میں نے ڈاکومنٹ کیا کچھ ایسی سپیسز کو جو کہ کانکریٹ میں تھی، جہاں پر نیچر فائنڈز اٹس دیئر اون وے ٹو گرو، اور وہ جو گروتھ تھی اسی کو میں نے کوشش کی ہے کہ وہ میں اپنے کام کے اندر لے کر آؤں۔ لفظوں کی طرح تصویروں کی بھی اپنی دنیا ہے جو آرٹسٹ کی سوچ سے تعمیر پاتی ہیں۔ نمائش میں رکھے گئے فن پارے جذبات دوسرے انسانوں تک پہنچانے کا خوبصورت ذریعہ ہیں۔ چودھری مظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی وزیر برائے انسداد منشیات نوابزادہ شاہزین بگٹی سے امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ٹو ڈی ڈی روبنسن اور پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے ملاقات کے دوران انسداد منشیات کے حوالے سے باہمی تعاون پر بات چیت کی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ پاکستان کو انسداد منشیات اور اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے مختلف ٹیکنالوجیز اور گاڑیاں فراہم کرے گا۔ منشیات کی اسمگلنگ کو روکنے کے لیے ڈرون ٹیکنالوجی سے بھی مدد لی جائے گی، جس کے لیے مقامی کمپنیوں سے بات چیت جاری ہے۔ وفاقی وزیر سردار ایاز صادق سے جرمنی کے سفیر برن ہارٹ شلائگیک نے ملاقات کی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بڑھانے کے وسیع امکانات ہیں۔ وزیر نے موسمیاتی تبدیلی اور قابل تجدید توانائی کے شعبے میں تعاون بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ ایاز صادق نے سفیر کو ایندھن کی بچت کے سلسلے میں ماحولیاتی طور پر محفوظ شمسی توانائی کے منصوبوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ جرمن سفیر نے دونوں ملکوں کی ترقی کے منصوبوں پر عمل درآمد کی پاکستان کی کاوشوں کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی صدارت میں کراچی میں پانی کے مسئلے سے متعلق اجلاس ہوا، جس میں بتایا گیا کہ رواں سال دسمبر میں K4 منصوبے پر کام کا آغاز ہوگا، جس پر 52 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ 65 ملین گیلن پانی ذخیرہ کرنے کے لیے درسانو چنو میں تالاب بنایا جائے گا، جبکہ 95 ملین گیلن پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے ایک اور تالاب گڈاف میں تعمیر کیا جائے گا۔ پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں قومی اسمبلی اور سینٹ کی مختلف قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمین کے انتخاب کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے۔ اس بارے میں رپورٹ کریں گے رضوان عارف۔ رکن قومی اسمبلی نجیب الدین اویسی کو قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اقتصادی امور کا چیئرمین منتخب کر لیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے غلام مصطفیٰ شاہ کو صنعت و پیداوار کی کمیٹی کا چیئرمین منتخب کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف رکن جویریہ ظفر کو قومی اسمبلی کی اطلاعات و نشریات کی کمیٹی کی چیئرپرسن منتخب کر لیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے افضل کھوکھر حکومتی یقین دہانیوں کی کمیٹی کے چیئرمین منتخب ہو گئے۔ مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی پیر عمران شاہ کو قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے مذہبی امور کا بلا مقابلہ چیئرمین منتخب کر لیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی رکن شگفتہ جمانی نے پیر عمران شاہ کا نام تجویز کیا۔ مسلم لیگ نون کے رکن چودھری فقیر احمد نے ان کے نام کی تائید کی۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے مذہبی امور نے حج ایڈوائزری کمیٹی فوری بحال کرنے کی بھی ہدایت کی۔ تحریک انصاف رکن سمیع الحسن گیلانی کو قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت کے لیے چیئرمین منتخب کر لیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رکن ریاض احمد مزاری پانی و بجلی کی کمیٹی کے چیئرمین بن گئے۔ تحریک انصاف رکن افضل خان ڈھانڈلا کو چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے قومی صحت خدمات بنا دیا گیا۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی موسمیاتی تبدیلی کا اجلاس چیئرپرسن سینیٹر سیمی ایسی کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں ریڈیو پاکستان کی حدود میں درختوں کی کٹائی کے معاملے پر غور کیا گیا، جسے وزارت اطلاعات کی جانب سے رپورٹ آنے تک مؤخر کر دیا گیا۔ وزارت موسمیاتی تبدیلی کے حکام نے نیشنل ہیریٹیج ویسٹ پالیسی سے متعلق بریفنگ دی۔
उधर सेनेट की कायमा कमेटी बराए तालीम पेशा वाराना तरबियत का इजलास चेयरमैन सेनेटर इरफान सिद्दीकी के ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में यूक्रेन से आए तलबा की वापसी का मामला ज़ेर गौर आया। वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने कहा कि यूक्रेन रूस कशीदगी से बहुत से पाकिस्तानी तलबा की पढ़ाई मुतासिर हो रही है। तालीम के तसलसल को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। सेनेट की कायमा कमेटी कैबिनेट सेक्रेटेरिएट का इजलास सेनेटर राना मकबूल अहमद की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में हुआ। कमेटी ने आइंदा इजलास में काबीना एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन के दोहरी शहरियत रखने वाले तमाम मुलाजमीन की तफसीलात तलब कर लीं। वजारत कानून और वजारत दिफा में भी दोहरी शहरियत रखने वाले मुलाजमीन की तफसीलात तलब की गई हैं। अलहमरा आर्ट काउंसिल लाहौर में हेरिटेज फेस्ट के उन्वान से 3 रोज़ा दस्तकारी नुमाइश का आगाज हो गया है। पंजाब भर से हुनरमंद अफराद की खूबसूरत दस्तकारियों के स्टॉल्स तवज्जो का मरकज है। सकाफती रंगों की झलक दिखा रही हैं शुमाइला शब्बीर। पंजाब की दिलकश सकाफत एक खूबसूरत गुलदस्ते की मानंद है जो न सिर्फ मुल्क के तूल अर्ज को मुअत्तर किए हुए है बल्कि इसकी खुशबू समंदर पार भी महसूस की जाती है। अलहमरा आर्ट काउंसिल लाहौर की तरफ से हेरिटेज फेस्ट के उन्वान से नुमाइश का मकसद वतन अजीज की सकाफत को उजागर करना और इससे वाबस्ता हुनरमंदों की हौसला अफजाई करना है। 3 रोजा नुमाइश में सूबे भर से हुनरमंदों ने शिरकत की और अपने फन पारे नुमाइश के लिए रखे। हमारे ये आबाई काम है 1710 400 साल से। इसको कहते हैं वुडन लेकर आर्ट्स। इसमें हमारे पास लैंप भी हैं, टेबल्स भी हैं, कैंडी जार भी हैं, हार्ड पार्ट भी हैं, ज्वेलरी बॉक्स भी, ओवर जितनी भी आवाज़ देखें हमारे पास वैरायटी है। पंजाब आर्ट काउंसिल के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें बुलाया और हमें जो है अपनी चीज़ें अपने हुनर दिखाने का मौका दिया है। 1955 से हम ये काम कर रहे हैं। मेरे दादा अबू ने स्टार्ट किया था छोटी छोटी चीज़ों पे हैंडी क्राफ्ट में। अब ये पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बल्कि इंटरनेशनल तौर पे भी ये आपको पता है कि प्रमोट हो चुका है। नुमाइश में रखे जाने वाले फन पारे एक से बढ़कर एक हैं, जिनमें हुनरमंदों की पेशा वराना महारत नुमाया है। ये नुमाइश हुनरमंदों को अपने फन पारे मार्केट करने के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम कर रही है। एग्जीबिशंस के थ्रू, मेलों के थ्रू कुछ ना कोई एक्टिविटी कल्चरल जनरेट होती रहेगी ताकि इन सब लोगों को मौका मिले क्रॉस कल्चर डिफरेंट जो आते हैं इलाकों से कि अपने अपने काम का मुजाहरा करें। उसमें पंजाब भर से आर्टिजन्स को इनवाइट किया गया है ताकि वो अपना हैंडमेड काम उसको शोकेस कर सकें और ख़रीदारी भी हो सके और एट द सेम टाइम उसको मज़ीद मार्केट भी किया जा सके। हेरिटेज फेस्ट में पंजाब भर की आर्ट्स काउंसिल के मेंबरान ने स्टॉल्स लगाए जिन्हें देखने वालों ने बेहद सराहा। किसी भी इलाके की सकाफत, तहजीब और रिवायात उस जगह की पहचान होती हैं और नई नस्ल को सूबे की सकाफत से रूशनास कराने में दस्तकारी की ये नुमाइश बहुत अहमियत की हामिल है। शुमाइला शब्बीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। सेनेट की कायमा कमेटी मैरी टाइम अफेयर्स का इजलास सेनेटर रुबीना खालिद की सदारत में पोर्ट कासिम कराची में हुआ, जिसमें कमेटी को इंतजामिया की तरफ से मुस्तकबिल में पोर्ट की तरक्की के लिए किए जाने वाले इक़दाम के बारे में ब्रीफिंग दी गई। पोर्ट कासिम के चेयरमैन ने बताया कि अथॉरिटी की जानिब से इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर और ख़वातीन के लिए भी हस्पताल का क़याम अमल में लाया गया है। कमेटी ने हुकाम की जानिब से मास्टर प्लान और दीगर तरक्याती अमल पर इत्मीनान का इजहार किया। सिंधी ज़बान के मारूफ अदीब जमालुद्दीन अबड़ो को जहान फ़ानी से गुजरे 18 बरस बीत गए। उनकी अदबी ज़िंदगी के हवाले से हसन नासिर सिद्दीकी की रिपोर्ट देखिए। जमालुद्दीन अबड़ो 2 मई 1924 को सिंध के शहर दादू में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम मेहड़ के करीब अपने गांव सांगी में हासिल की। तालीम मुकम्मल करने के बाद 1948 में वो वकालत के शोबे से वाबस्ता हो गए और सिंध हाई कोर्ट के जज के ओहदे से रिटायर हुए। जमाल अबड़ो ने ज़माना तालिब इल्मी से ही लिखना शुरू कर दिया था। 1940 में उनकी मुख्तसर कहानियों का मजमुआ शाया हुआ जिसे अदबी हलकों में बहुत पजीराई हासिल हुई। उन्होंने सच, प्यार व मोहब्बत, इंसानी हुकूक, मसावात और समाजी इंसाफ जैसे मौज़ूआत पर कलम उठाया। वो सिंधी अदीबों की तरक्की पसंद तंजीम सिंधी अदबी संगत के बानियों में से थे। जमाल अबड़ो की खुदनविश्त उत्तम कथा के नाम से शाया हुई जिसे सिंधी अदब में मुनफरिद हैसियत हासिल है। जमाल अबड़ो ने अपनी तहरीरों में सिंध के मसाइल को निहायत खूबसूरती और सच्चाई से अल्फाज का लबादा पहनाया। जमालुद्दीन अबड़ो की तहरीरों में एक ख़ास गहराई है जो पढ़ने वाले को उसी दौर में ले जाती है जिसका वो अपनी कहानी में जिक्र करते हैं। जमाल अबड़ो 30 जून 2004 को 80 बरस की उम्र में इस जहान फ़ानी से रुखसत हुए। जब कभी सिंधी अफसानवी अदब का जिक्र होगा जमाल अबड़ो का नाम सफ़े अव्वल के अदीबों में होगा। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। और अब एक नजर डालते हैं आलमी मंजरनामे पर।
امریکی صدر جو بائیڈن نے یورپ کو مزید فوجی جنگی طیارے اور جنگی جہاز فراہم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے، جبکہ نیٹو نے یوکرین پر روسی حملے کے جواب میں سرد جنگ کے بعد سے اب تک اپنے رد عمل کو زیادہ مضبوط کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ میڈرڈ میں نیٹو سمٹ میں جو بائیڈن نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ اتحادیوں کی سرزمین کے ایک ایک انچ کا دفاع کریں گے۔ امریکہ یورپ میں پہلے سے موجود 1,00,000 فوجیوں کی تعداد میں اضافہ کرنے کے ساتھ ساتھ مزید جنگی جہاز اسپین اور برطانیہ میں طیارے، بالٹیک میں ہتھیار اور رومانیہ میں فوجیوں کو بھیج رہا ہے۔ نیٹو نے روس کو سب سے بڑا براہ راست خطرہ قرار دے دیا ہے۔ میڈرڈ میں ہونے والے یوکرین کے لیے طویل مدت امدادی پیکج کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں روس کے خلاف بوسنیا ہرزیگووینا، مالداوو اور جارجیا کی مدد جاری رکھنے اور موریتانیہ کو حفاظتی پیکج دینے کا فیصلہ ہوا۔ یہ بھی طے پایا کہ انڈو پیسفک میں دفاع، جدید ٹیکنالوجی اور سلامتی کے شعبوں میں تعاون جاری رہے گا۔ نیٹو سیکرٹری جنرل اسٹولٹنبرگ نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ یوکرین کی صورتحال زیادہ خراب ہو سکتی ہے، ہمارا ہدف مزاحمتی طریقوں سے جنگ روکنا ہے۔ ادھر روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ فن لینڈ اور سویڈن کے نیٹو میں شمولیت سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں، تاہم اگر نیٹو اتحاد نے ان دونوں ملکوں میں فوج اور انفراسٹرکچر تعینات کیا تو روس اس کا جواب دے گا۔ ترکمانستان میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے روسی صدر نے کہا کہ نیٹو گروپ کی رکنیت کے بعد ہیلسنکی اور اسٹاک ہوم کے ساتھ ماسکو کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ صدر پوٹن نے مزید کہا کہ یوکرین میں روس کے خصوصی فوجی آپریشن کے مقاصد میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ ہمارا مقصد مشرقی یوکرین کے ڈونباس علاقے کو آزاد کرانا اور روس کی سلامتی کو یقینی بنانا ہے۔ روسی افواج نے بحیرہ اسود کے اسٹریٹجک جزیرے سینک آئی لینڈ پر قبضہ ختم کر دیا۔ روسی وزارت دفاع اور یوکرینی صدارتی دفتر نے اس پیش رفت کی تصدیق کی ہے۔ روسی وزارت دفاع نے اسے خیرسگالی کا اشارہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ روس یوکرینی اناج کی درآمد میں رکاوٹ نہیں ہے۔ دوسری جانب یوکرینی فوج نے کہا ہے کہ ان کی کامیاب فوجی کارروائیوں کے نتیجے میں روسی فوجیوں نے جزیرہ چھوڑ دیا ہے۔ بھارت کی ریاست منی پور میں مٹی کے تودے گرنے سے 55 فوجی اور مزدور ملبے تلے دب گئے ہیں۔ یہ واقعہ ضلع لونی کے ٹوپل ریلوے اسٹیشن کے قریب پیش آیا۔ اب تک ملبے تلے سے 7 افراد کی لاشیں ملی ہیں، جبکہ 13 افراد کو زندہ نکالا جا چکا ہے۔ بھارتی فوج، آسام رائفلز اور پولیس نے بڑے پیمانے پر امدادی کارروائیوں کا آغاز کر دیا ہے۔ مٹی کے تودے گرنے سے ایک قریبی دریا بھی بند ہو گیا۔ وہاں بڑی مقدار میں پانی جمع ہو رہا ہے، جس سے نشیبی علاقوں کے ڈوبنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ یورپی یونین نے 2035 تک یورپی اتحاد میں شامل ممالک میں تیل سے چلنے والی گاڑیوں کی فروخت ختم کرنے کے منصوبے کی منظوری دی ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق جرمنی اور اٹلی سمیت دیگر ممالک کی درخواست پر یونین نے مستقبل میں آب و ہوا کو متاثر نہ کرنے والی ٹیکنالوجی کے استعمال پر رضامندی ظاہر کی، جس میں سینتھیٹک فیول اور چارج ہونے والی ہائبرڈ ٹیکنالوجی شامل ہے۔ یونین کے تمام رکن ممالک کو یہ ہدف دیا گیا ہے کہ 2035 تک صرف الیکٹرک گاڑیاں فروخت ہوں گی۔ منصوبے کا مقصد آب و ہوا کے تحفظ کے لیے 2050 تک کاربن کے اخراج کو صفر کرنے کے ہدف کا حصول ہے۔ برطانیہ میں ایک کمپنی نے کار اور موٹر سائیکل کی ہائبرڈ گاڑی تیار کی ہے، جس سے برقی کاروں کو مزید ترقی حاصل ہوگی۔ ناردرن لائٹ موٹرز کا کہنا ہے کہ یہ گاڑی بہت کم توانائی استعمال کرتی ہے۔ کمپنی نے اس گاڑی کے 3 ماڈل تیار کیے ہیں، جن میں سے ایک گاڑی میں بیٹری اور پیڈل دونوں شامل ہیں۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ یہ پیچیدہ گاڑیوں کے مقابلے میں انتہائی سادہ ہے۔ اس میں تحفظ کا خاص خیال رکھا گیا ہے اور یہ الیکٹرک موٹر سائیکل کے مقابلے میں کافی محفوظ ہے۔ کمپنی کا کہنا ہے اس گاڑی کی پیداوار جلد شروع کر دی جائے گی۔ اور ابھی آپ کو لیے چلتے ہیں کھیلوں کی دنیا میں۔